हेलो नाज़रीन। तो सयानी के इस एपिसोड में आप देखेंगे किरण की जो है वो लॉटरी निकल आई है, जो कि उसने उजाला की किस्मत की हथिया ली है। मगर अब तो किरण के पाँव ही ज़मीन पर नहीं टिक रहे हैं। वो बहुत ज़्यादा खुश हो रही है कि उसके तो अब हालात बदल जाएंगे। उसने जो ज़रबाब नामी अमीर लड़के को फंसाया हुआ है, वो तो पहले ही बहुत परेशान थी कि वो इस लड़के के सामने कैसे ये ज़ाहिर करेगी कि वो एक छोटे मयार की है और उसका स्टैंडर्ड जो है वो उनकी तरह हाई नहीं है। लेकिन अब जब 1.5 करोड़ उसके हाथ आ गया है तो उसको ये बात पूरी होती हुई नज़र आ रही है कि वह ज़रबाब और उसके ख़ानदान की आंखों में अपनी अमीरी का जो है वो धूल झोंक ही लेगी। लिहाजा वो सबसे पहले जो है अपने पैसे के साथ उसका इरादा ये है कि वो कोई किराए पर घर ले और किराए पर गाड़ी ले, ताकि ज़रबाब और उसके घर वालों को वहाँ बुलाकर ये बताया जाए कि वो ख़ानदानी अमीर लोग हैं। लिहाजा इस वजह से वो आजकल बहुत ही ज़्यादा शॉपिंगों में भी मसरूफ़ है कि अपना ड्रेस वगैरह और अपनी चीज़ों के हिसाब से अपने मयार को जो है वो बुलंद किया जा सके। उसके घर वाले उसको समझाने की कोशिश करते हैं कि झूठ जो झूठ ही होता है, झूठ जो है वो झूठ ही होता है, और शादी ब्याह के मामलात में लोगों को एक दूसरे के साथ झूठ नहीं बोलना चाहिए। उसकी दादी उसको बहुत ज़्यादा समझाती हैं कि किरण तुम गलत हो, और तुमने पूरी ज़िंदगी की रिश्तेदारी जो है उन लोगों के साथ जोड़नी है, और ऐसे मामलात में इतना बड़ा झूठ नहीं बोला जा सकता। तुम उन लोगों से अपनी हैसियत जितनी चाहे छुपा लो, मगर ये सब कुछ वक्ती तौर पर ही हो सकता है। एक ना एक दिन तुम्हारी असलियत उनके सामने आ जाएगी, तो बेहतरी इसी में ही है कि तुम उन लोगों को बता दो। मगर किरण ये बातें सुन के बहुत गुस्सा करती है। वो कहती है कि आप लोगों को इन बातों का क्या पता है, कोई भी गरीबों के घरों में आना पसंद नहीं करता है। आज अगर मैं उस लड़के को अपनी हैसियत बता दूंगी कि मेरा घर जो है वो कितना छोटा है और मैं कौन से गरीब मोहल्ले में रहती हूँ, तो वो तो इधर इधर पलट कर रुख भी नहीं करेंगे। और आपने बड़ी अच्छी कही कि मैं उनको सब कुछ बता दूँ। मैंने इस दिन के लिए, हकीकत बताने के लिए तो उस लड़के को सेट नहीं किया था ना। ये बिल्कुल भी नहीं हो सकता, मैं कभी भी उसको हकीकत नहीं बताऊंगी। वो अपने घर वालों की किसी बात में नहीं आती है और बहुत इतराई इतराई फिरती है। दूसरी तरफ उसका भाई भी उसको कहता है कि मुझे भी कारोबार करने के लिए थोड़े से पैसे दे दो। उसके भाई के जो है वो हालात अच्छे नहीं होते हैं, मगर किरण उसको टका से जवाब दे देती है। वो कहती है कि मैं बिल्कुल 1 रुपया भी तुम्हें नहीं दूंगी, ये मेरी किस्मत के पैसे हैं और इन पैसों पर सिर्फ मेरा हक है, और मैं बहुत ज़्यादा इन पैसों से जहेज़ लेकर अपने ससुराल जाऊँगी, ताकि उन लोगों को पता लगे कि मैं भी कोई कम हैसियत लड़की नहीं हूँ, और बाकी का पैसा जो है वो मैं अपनी शादी के अखराजात पर लगाऊंगी। मैं अच्छे तरीके से शहज़ादी बनकर इस घर से जाऊंगी। मैं बिल्कुल भी इसमें से 1 रुपया भी किसी को नहीं दूंगी। वो अपने भाई को मुंह तोड़ जवाब दे देती है, जिसकी वजह से उसका भाई बहुत बदमज़ा होता है। तो किरण की माँ से वो रिक्वेस्ट करता है कि किरण को कहें कि मुझे कुछ पैसे दे दे, मगर उसकी माँ कहती है कि वो क्या किरण को कह सकती है। अगर उसने किरण को ज़्यादा ज़बरदस्ती की तो वो तो घर छोड़ने का कह चुकी है। ये ना हो कि वो ये घर छोड़कर चली जाए, तो लिहाजा मैं उसे कुछ भी मजबूर नहीं कर सकती तुम्हें देने के लिए। उसका भाई चुप कर जाता है। दूसरी तरफ किरण जो बाज़ार में शॉपिंग वगैरह कर रही होती है, तो ज़रबाब अपने भाई और बहन के साथ वहाँ घूमता हुआ आ जाता है। ज़रबाब किरण को देखकर बहुत ज़्यादा खुश होता है। वो किरण से अपने भाई और बहन को भी इंट्रोड्यूस करवाता है। वो उनको आपस में मिलाता है। किरण उनके सामने बहुत ही मासूम सी और अच्छी सी लड़की बनने की कोशिश करती है। वो उनके साथ बहुत अखलाक से पेश आती है, ताकि उसके अखलाक का जो है उन पर जो है वो अच्छा असर पड़े। वो उनसे कहती है कि वो बस यहाँ पे हल्की फुल्की शॉपिंग ही करने आई थी, और उनके साथ बहुत अच्छे और प्यार से बातें करती है। ज़रबाब के भाई और उसकी बहन जो है वो किरण से बहुत ज़्यादा मुतासिर होते हैं। वो उसको खाने की दावत भी देते हैं, लेकिन किरण जो है वो उसको मना कर देती है। वो घर आकर ज़रबाब के जो भाई और बहन होते हैं, वो घर आकर अपनी माँ से कहते हैं कि ज़रबाब भाई ने जो लड़की पसंद की है वो तो बहुत ही प्यारी भी है और बहुत ही ज़्यादा आजिज़ी है उसकी तबीयत में। वो बहुत अमीर घर की लड़की लग रही थी, उसने बहुत ज़्यादा शॉपिंग की हुई थी और लिबास भी बहुत खूबसूरत पहना हुआ था, मगर उस लड़की के अंदर ज़रा भी तकब्बुर नहीं था। इतने अखलाक से हम दोनों से मिली है, हमें तो किरण भाभी से मिलकर बहुत खुशी हुई है अम्मी। हम ऐसा करेंगे कि हम जल्द से जल्द उनके घर रिश्ता लेकर चले जाएंगे। ज़रबाब की तरह उसके भाई और उसकी बहन भी जो है वो किरण को जो है पहचानने में गलती कर जाते हैं। वो लोग किरण को बहुत ही अच्छी लड़की समझ लेते हैं और अपनी माँ के सामने जो है अपने ज़रबाब भाई की चॉइस को ओके कर देते हैं। और उसकी माँ इस बात से बहुत खुश होती है। वो कहती है कि बस उनको इसी तरह की लड़की की तलाश है जो उनके घर को जोड़ कर रखे, उनके घर में किसी किस्म का फूट ना डलवाए। अगर तुम लोग इतनी ही तारीफ़ कर रहे हो, वो लड़की इतनी ही अच्छी है, तो बेहतर है कि हम जल्द से जल्द रिश्ता लेकर उसके घर चली जाएंगे। अच्छी लड़कियां यूँ बैठी थोड़े ही रह जाती हैं। तो ज़रबाब बहुत ज़्यादा खुश होता है कि उसके घर वाले जो हैं वो किरण के हवाले से बहुत ज़्यादा खुश हैं। दूसरी तरफ ज़रबाब की जो बड़ी शादीशुदा बहन है वो अपनी माँ से मिलने आती है, तो ज़रबाब की माँ उसको भी बताती है कि ज़रबाब ने अपने लिए एक लड़की पसंद कर ली है, हम जल्द उसके घर रिश्ता लेने जाएंगे। तो ज़रबाब की बहन जो होती है वो बहुत तेज़ और समझदार लड़की है।
وہ کہتی ہے امی آپ ایسے ہی ہر لڑکی کے اوپر اتنا اندھا بھروسہ کیسے کر سکتی ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ زرباب ایک سیدھا سادہ لڑکا ہے، اس کو انسانوں اور لڑکیوں کی پرکھ نہیں ہے، آپ اس کے کہنے میں کیسے آ رہی ہیں؟ آپ جائیے گا ضرور، رشتہ بھی دیکھیے گا، مگر اپنی آنکھ سے اس لڑکی کو ضرور پرکھیے گا، یوں ہی زرباب کی باتوں میں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ تو جانتی ہیں وہ بچپن سے کتنا ہی نادان اور سیدھا سادہ اور معصوم سا لڑکا ہے، وہ لوگوں کی باتوں میں جلدی آ جاتا ہے۔ آپ اچھے طریقے سے اس لڑکی کو دیکھنا، دیکھ بھال کر ہی رشتے کی بات کو آگے بڑھانا۔ ہم زرباب کے معاملے میں ایسے ہی کسی راہ چلتی لڑکی پر جو ہے وہ یقین نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ امی آپ جانتی ہیں زرباب جو ہے اس میں بالکل بھی عقل نہیں ہے۔ ہاں اگر زہیب کی بات کی جائے تو زہیب بہت سمجھدار ہے۔ تو زرباب کی ماں کہتی ہے ہاں زرباب کے حوالے سے مجھے بھی ڈر لگتا ہے، اور یہ تمہاری بات بالکل ٹھیک ہے کہ وہ لوگوں پر اندھا اعتبار کر لیتا ہے اور بہت جلدی کرتا ہے بھروسہ کرنے میں۔ ہاں زہیب کا معاملہ الگ ہے، زہیب جو ہے وہ بہت ہی زیادہ عقلمند اور سمجھدار لڑکا ہے، تم بالکل ٹھیک کہتی ہو۔ میں جب جاؤں گی تو لڑکی کو خوب اچھی طرح پرکھ کر پھر ہی رشتے کی بات کو آگے بڑھاؤں گی۔ لہٰذا زرباب کی ماں یہی ذہن میں سوچتی ہے کہ وہ جائے گی اور اچھے طریقے سے لڑکی اور اس کے گھر والوں کے ساتھ بات چیت کرے گی، پھر ہی رشتے کی بات کو جو ہے آگے بڑھائے گی۔ دوسری طرف کرن جو ہے وہ تنہائی تیاریوں میں لگی ہوئی ہے، وہ کرائے پر گاڑی دیکھنے جاتی ہے، بہت ہی اچھی اور مہنگی والی گاڑی کو کرائے کے لیے جو ہے پسند کر لیتی ہے۔ دوسری طرف وہ گھر کو بھی اوکے کر رہی ہے آج کل کہ کوئی بہت اچھا اور مہنگا سا گھر لیا جائے اور وہاں پر وقتی طور پر شفٹ ہویا جائے، تاکہ کرن کا جو لوگ رشتہ دیکھنے آئے ان کو وہیں پر بلایا جائے اور اسی گھر میں جو ہے شادی کے تمام انتظامات کیے جائیں، تاکہ زرباب کے گھر والوں کو پتہ لگے کہ کرن جو ہے وہ بہت ہی اونچے خاندان کی لڑکی ہے اور وہ کم حیثیت کی نہیں ہے۔ مگر اندر ہی اندر کرن خوفزدہ بھی ہے کہ آخر ایک دن تو زرباب کو یہ حقیقت پتہ چل جائے گی کہ کرن جو ہے وہ غریب گھرانے سے ہے اور وہ زرباب کے سٹینڈرڈ اور لیول کے لوگ نہیں ہیں۔ وہ اس بات سے ڈرتی ہے کہ اس دن نہ جانے زرباب کا کیا رد عمل ہوگا، مگر پھر وہ خود ہی اپنے دل کو سمجھاتی ہے کہ بات کی بات میں دیکھی جائے گی، فی الحال تو میں بالکل بھی ان لوگوں کو اپنی حقیقت کے بارے میں نہیں بتا سکتی۔ کرن کی دادی اس کو بار بار یہ بات سمجھاتی رہتی ہیں کہ شادی بیاہ کوئی چھوٹی اور معمولی بات نہیں ہے، ایسی رشتہ داریوں میں اتنا بڑا جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، اگر وہ لڑکا تمہیں اتنا ہی چاہتا ہے، اتنا ہی پسند کرتا ہے تو بہتری اسی میں ہے، میری بات مان لو، اس کو سچ بتا دو۔ یوں رشتہ داریاں اگر تم اس طرح جھوٹ پر اپنے گھر بسانے کی کوشش کرو گی تو تمہارا گھر کتنے کے دن ٹک سکتا ہے؟ اس طرح کے گھر نہیں بستے کرن، تم کسی کی بات کو بالکل بھی نہیں سن رہی ہو، صرف ایک امیر زادہ پھنسا کر اس کو اپنے بارے میں جھوٹ بتایا ہوا ہے اور بس اس کے ساتھ چلی ہو شادی کرنے، ایسے نہیں ہوتا۔ ان لوگوں کو تمہاری حیثیت جو ہے وہ پتہ چل ہی جائے گی، آج نہیں تو کل یہ سب کچھ پتہ چلنا ہی ہے، کہاں تک اور کس حد تک تم ان سے اپنی حیثیت کو ہے وہ چھپاؤ گی۔ مگر کرن کی آنکھوں پر جو ہے وہ اور ہی پٹی سوار ہے، وہ کہتی ہے وہ بالکل بھی نہیں مانے گی، وہ اپنی ماں اور اپنی دادی کو بہت ساری باتیں سنا کر ان کا منہ بند کر دیتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ آپ کو میرے معاملات میں مداخلت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں اپنے معاملات کو خود دیکھ لوں گی، دیکھا جائے گا جب زرباب کو پتہ چلے گا، فی الحال تو میرے پاس جو ہے وہ لاٹری نکل آئی ہے اور اس کے ساتھ میں اپنے بہت سارے اخراجات کو کور کروں گی، ایک بہت اچھی سی شادی ارینج کروں گی اور بہت ڈھیر سارا جہیز لے کے جاؤں گی تاکہ ان کو پتہ لگے کہ میں ابھی ایسے ماڑے موٹے گھر سے نہیں آئی ہوں۔ اس کی دادی جو ہے اس کی باتیں سن کر جو ہے وہ چپ کر جاتی ہیں۔ دوسری طرف اجالا اور اس کی بہن جو ہے وہ کرن کے آسائشوں کو دیکھ دیکھ کر اندر ہی اندر بہت زیادہ احساس کمتری محسوس کر رہی ہیں۔ اجالا بہت ہی دکھی ہوتی ہے، وہ اپنی بہن سے کہتی ہے کہ یہ جو سہولتیں اور آسائشیں کرن حاصل کر رہی ہے اور جو بھی اس کو یہ لاٹری کی وجہ سے سہولت مل رہی ہے وہ میرے نصیب کا پیسہ ہے، کیونکہ وہ لاٹری میری تھی، اس نے دھوکے کے ساتھ اس لاٹری کو بدلا تھا اور آج دیکھیں یہ کیسی عیاشی کی زندگی گزارنے کی کوشش کر رہی ہے، اور یہ زرباب جیسے امیر لڑکے کے گھر میں ڈھیروں جہیز لے کے جائے گی، وہ سارا پیسہ میری قسمت کا ہے۔ آپ نے مجھے منع کر دیا کہ میں گھر والوں کے ساتھ لاٹری کے بارے میں بات نہ کروں، مگر میں جب کرن کو یہ سہولتیں اور یہ آسائشیں اور یہ عیش و عشرت کرتے ہوئے دیکھوں گی تو مجھے بہت زیادہ دکھ ہوگا کہ میں اپنے حق کے لیے کھڑی نہیں ہوئی۔ وہ میں نے بانڈ جو ہے کتنے پیسے بچا بچا کر لیا تھا، اگر آج وہ میری لاٹری نکلتی تو ہمارے حالات بدل جاتے، میں آپ کو اور آپ کے بچوں کے لیے ایک اچھا لائف سٹائل جو ہے وہ ارینج کر سکتی تھی، مگر نہ جانے کیوں آپ اپنے سسرال سے، اپنے شوہر سے اور گھر والوں سے اتنا ڈرتی ہیں کہ آپ نے مجھے میرے حق کے لیے بھی نہیں کھڑے ہونے دیا۔ تو اجالا کی بہن اس کو کہتی ہے کہ اس وقت ہم مجبور ہیں، کوئی بھی ہماری بات کا یقین ہی نہیں کرے گا۔ دوسری طرف جو اجالا کا محلے والا اوباش نوجوان ہے وہ کسی طرح اجالا کا پیچھا چھوڑ ہی نہیں رہا ہے، وہ مسلسل اجالا کا پیچھا کرتا ہے، اور جب اجالا گھر میں اکیلی ہوتی ہے تو کچھ وقفے کے بعد اس کو تاک جھانکی کرتا رہتا ہے۔ اجالا جو ہے وہ اس سے بہت ہی تنگ اور بیزار ہے اور اس کو سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ اس لڑکے کی اوباش حرکتوں کا راستہ کس طرح سے روکے، اس کا تو کوئی اپنا بھی نہیں ہے جو اس کا سہارا بنے۔ وہ اندر اندر اس بات سے بہت زیادہ خوفزدہ ہے کہ اس لڑکے کی اوچھی حرکتیں کہیں اجالا کو دوبارہ بدنام ہی نہ کر دیں، وہ بہت زیادہ خوفزدہ ہے۔